बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमने इल्म मुआनी और उनके अबवाब का मुकम्मल इजरा कर लिया, पढ़ लिया। आज हम इल्म बयान में शुरू हो रहे हैं। इल्म बयान की तारीफ़ है हुआ इल्म युबहसु बिही अनित तशबीह वल मजाज वल किनायत। इल्म बयान उस इल्म को कहते हैं जिस इल्म में तशबीह, मजाज और किनाया के बारे में बात की जाए। इल्म बयान की मबाहिस और उनका इजरा। इल्म बयान के हवाले से सबसे पहला सवाल होगा, ये कलाम हकीकत पर महमूल है या मजाज या तशबीह या किनाया। देखेंगे लफ्ज़ बोल कर या कलाम बोल कर माना मौजू ला मुराद है या माना मौजू लाह का गैर मुराद है। अगर माना मौजू लाह मुराद है तो ये है हकीकत। अगर माना मौजू ला का गैर मुराद है, अब माना मौजू ला का जो गैर है उसको देखेंगे कि वो माना मौजू ला का लाजिम है या गैर लाजिम है। अगर वो माना मौजू ला का लाजिम है तो उसको किनाया कहेंगे। अगर वो माना मौजू ला का लाजिम नहीं है तो अब देखेंगे कि हकीकी माना और मजाजी माना के माबैन मुशाबहत वाला इलाका है या नहीं है। अगर मुशाबहत वाला इलाका नहीं है तो फिर ये मजाज मुरसल। कोई और इलाका है, सबब मुसब्बब, जुज़ कुल, हाल जुल हाल, ज़र्फ़ मज़रूफ़ वग़ैरह वग़ैरह, तो उसको मजाज मुरसल कहेंगे। अगर मुशाबहत वाला इलाका है तो अब देखेंगे कि मुशाबहत ज़ाहिर है या पोशीदा है। अगर वो मुशाबहत पोशीदा है तो उसको इस्तियारा कहेंगे। अगर वो मुशाबहत ज़ाहिर है तो उसको तशबीह कहेंगे। अगर कलाम में तशबीह हो तो उस पर 10 सवाल होंगे। सबसे पहला सवाल होगा, तशबीह के मरातिब अरबा में से कौन सा मर्तबा है। तशबीह के मरातिब अरबा यानी तशबीह के मरातिब में एक मर्तबा है गैर कवी, दूसरा मर्तबा है कुछ कवी, तीसरा मर्तबा है कवी, चौथा मर्तबा है अक़वा। जवाब देखेंगे, अगर तशबीह के चारों रुकन मौजूद हैं, मुशब्बा, मुशब्बा बिही, वजह तशबीह, अदात तशबीह, अगर अरकान तशबीह चारों मज़कूर हैं तो उस तशबीह को तशबीह गैर कवी कहेंगे। अगर अरकान तशबीह में से अदात तशबीह माज़ूफ़ है उसको कुछ कवी कहेंगे और इसका दूसरा नाम तशबीह मुअक्कद भी है। अगर वजह तशबीह माज़ूफ़ है तो ये तशबीह की किस्म तशबीह कवी है और इसका दूसरा नाम तशबीह मुजमल भी है। अगर वजह तशबीह और अदात तशबीह दोनों महज़ूफ़ हों तो इस तशबीह को तशबीह अक़वा कहते हैं और इसका दूसरा नाम तशबीह बलीग भी है। अगर तरफ़ैन तशबीह में से कोई एक तरफ अगर माज़ूफ़ हो जाए तो कलाम तशबीह से निकल कर इस्तियारा में पहुंच जाता है और ये तशबीह अबलग है। तशबीह पर दूसरा सवाल होगा, तशबीह मकबूल है या मरदूद है। देखेंगे मुशब्बा बिही वजह तशबीह में मशहूर और मारूफ है या नहीं है। अगर मशहूर और मारूफ है तो ये तशबीह मकबूल, वगरना तशबीह मरदूद। तशबीह भी मकबूल और मरदूद होती है। आप कह दें कि अदील जो है किताब की तरह है, अदील उनकल किताब ही। भाई आप कहें कि मैंने मुशब्बा भी जिक्र किया, मुशब्बा बिही भी, अदात तशबीह भी आ गई, तो लिहाजा तशबीह तो है, ये तशबीह मरदूद है। क्योंकि मुशब्बा बिही जिसके साथ आप तशबीह दे रहे हैं वो वजह तशबीह में मशहूर और मारूफ नहीं है, ये ज़ीरो है, वो गैर ज़ीरो। किस चीज़ में मुनासिबत। तीसरा सवाल होगा, अदात तशबीह के एतबार से तशबीह की कौन सी किस्म है। देखेंगे अदात तशबीह मज़कूर है या महज़ूफ़ है। अगर अदात तशबीह महज़ूफ़ है तो उसको तशबीह मुअक्कद कहेंगे। अगर अदात तशबीह मज़कूर है तो उस तशबीह को तशबीह मुरसल कहेंगे। चौथा सवाल, वजह तशबीह के मज़कूर होने या अदम मज़कूर होने के एतबार से तशबीह की कौन सी किस्म है। देखेंगे अगर वजह तशबीह के मज़कूर नहीं है तो उसको तशबीह मुजमल कहेंगे। अगर वजह तशबीह मज़कूर है
تو اس کو تشبیہ مفصل کہیں گے۔ پانچواں سوال، وجہ تشبیہ کے متعدد سے منتزع ہونے یا نہ ہونے کے اعتبار سے تشبیہ کی کون سی قسم ہے؟ جواب دیکھیں گے، وجہ تشبیہ متعدد سے منتزع ہے تو اس کو تشبیہ تمثیل کہیں گے۔ اگر وجہ تشبیہ متعدد سے منتزع نہیں ہے تو اسے تشبیہ غیر تمثیل کہیں گے۔ چھٹا، ساتواں، آٹھواں، نواں، یہ چار سوال ہیں طرفین تشبیہ کے اعتبار سے۔ چھٹا سوال ہوگا، طرفین تشبیہ کے حسی اور عقلی ہونے کے اعتبار سے تشبیہ کی کون سی قسم ہے؟ جواب دیکھیں گے، طرفین تشبیہ خود یا ان کا مادہ مدرک بالحواس ظاہرہ سے ہے یا نہیں ہے۔ اگر حواس ظاہرہ سے ہے تو تشبیہ حسی، اگر حواس ظاہرہ سے نہیں ہے تو تشبیہ عقلی۔ حواس ظاہرہ سے مراد آنکھ سے دیکھ سکیں، ہاتھ سے پکڑ سکیں، زبان سے چکھ سکیں، کانوں سے سن سکیں، ناک سے سونگھ سکیں تو اس کو تشبیہ حسی کہتے ہیں۔ اگر اس سے تعلق نہیں، ایک عقل سے تعلق رکھتا ہے تو وہ تشبیہ عقلی۔ ساتواں سوال ہوگا، طرفین تشبیہ کے مفرد اور مرکب ہونے کے اعتبار سے تشبیہ کی کون سی قسم ہے؟ جواب دیکھیں گے، طرفین تشبیہ اگر دونوں مرکب ہیں تو اس کو تشبیہ المرکب بالمرکب کہیں گے۔ اگر دونوں مفرد ہیں تو اس کو تشبیہ المفرد بالمفرد کہیں گے۔ اگر مشبہ مفرد مشبہ بھی مرکب تو اس کو تشبیہ المفرد بالمرکب کہیں گے۔ اگر مشبہ مرکب مشبہ بھی مفرد تو تشبیہ المرکب بالمفرد کہیں گے۔ آٹھواں سوال ہوگا، تشبیہ کے ملفوف یا مفروق ہونے کے اعتبار سے تشبیہ کی کون سی قسم ہے؟ دیکھیں گے، کلام میں متعدد تشبیہات ہیں یا نہیں ہیں۔ اگر کلام میں متعدد تشبیہات ہیں تو اس کو تشبیہ ملفوف کہیں گے۔ اگر اکٹھے متعدد تشبیہات نہیں ہیں تو اس کو تشبیہ مفروق کہیں گے۔ نواں سوال ہوگا، طرفین تشبیہ کے تسویہ اور جمع ہونے کے اعتبار سے تشبیہ کی کون سی قسم ہے؟ دیکھیں گے، کلام میں مشبہ متعدد ہیں یا مشبہ بھی متعدد ہیں۔ اگر کلام میں مشبہ متعدد ہوں، مشبہ بھی متعدد نہ ہوں تو اس کو تشبیہ تسویہ کہیں گے۔ اگر کلام میں مشبہ بھی متعدد ہو، مشبہ متعدد نہ ہو تو اس کو تشبیہ الجمع کہیں گے۔ 10واں سوال ہوگا، اغراض تشبیہ کے اعتبار سے تشبیہ کی کون سی قسم؟ جواب دیکھیں گے، اغراض تشبیہ عائد بر مشبہ ہے یا عائد بر مشبہ بھی ہے۔ عین الف حمزہ دال، عائد لوٹنے والی۔ اگر غرض تشبیہ عائد بر مشبہ ہو تو پھر اغراض تشبیہ کی 6 اقسام میں سے کوئی قسم ہوگی، یعنی مشبہ کا ممکن ہونا بیان کرنا، مشبہ کی حالت کو بیان کرنا، مشبہ کی حالت کی مقدار کو بیان کرنا، مشبہ کی حالت کو پختہ کرنا، مشبہ کی خوبصورتی کو بیان کرنا، مشبہ کی بدصورتی کو بیان کرنا۔ ان میں سے کوئی قسم ہوگی۔ اگر غرض تشبیہ عائد بر مشبہ بھی ہے تو اب 2 صورتوں میں سے کوئی ایک صورت ہوگی، یا تو بیان ایہام ہوگا یا بیان اہتمام ہوگا۔ بیان ایہام کو تشبیہ مقلوب کہتے ہیں اور بیان اہتمام کو تشبیہ غیر مقلوب کہتے ہیں۔